अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम करता हूँ आपको मुर्तज़ा गार्डन चैनल पे जी। आज मैं थोड़े से आपको पौधे भी चेक करवाऊँगा, उसके साथ साथ जो है कुछ काफ़ी दिनों के बाद पहले मैं बता दूं कि प्रोग्राम कर रहा हूं। एक तो थोड़ा सा मेरी अपनी तबीयत ख़राब हो गई थी, दूसरा बारिशें हैं और हैदराबाद की डिलीवरी है। वो थोड़ा सा मेरा व्हाट्सएप का मसला था, तो वो इंशाल्लाह आज ठीक हो जाएगा। उनको मैंने कहा हुआ है कि जो है ना, उनके कुछ पौधे पड़े हैं मेरे पास, वो मैंने डिलीवरी करनी है। तो ज़िम्मेवारी जो है ना, वो ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। लेकिन इसके बाद जो है ना, मैंने सोचा है कि बाहर की जो है डिलीवरी सिर्फ लाहौर के अंदर ही करूँगा। बाहर वाली जो डिलीवरी है वो अफोर्ड नहीं होती। उसकी वजह ये है कि जब एक बंदा पैसे भेजता है, उतने का पौधा नहीं होता जितना उस पर ख़र्च आ जाते हैं। तो बहरहाल अभी तो मैंने उनको कह दिया है, उनकी चीज़ें अमानत है, मेरे पास पड़ी हैं। मुझे जब भी मौका मिलेगा बस यहाँ से मैंने उठा के चाहे डिलीवरी करवाऊँ, चाहे ख़ुद लेके जाऊँ एक दफ़ा, ये तो मैं ज़िम्मेवारी पूरी करूँगा। इसके साथ दूसरा मैं आपको बता दूँ, ये वाली जो ग्रीन मार्वल मैंने जिस पर प्रोग्राम किया था, वो एक पौधा फैसलाबाद में बंदा है, उनको मैंने देना है। ये दो पौधे, एक पौधा मर गया था और दो पौधे जो हैं बचे हैं। ये एक मैंने रख लिया, एक मैंने फैसलाबाद वाले को देना है। ये वो ग्रीन मार्वल है जी। इसका रिज़ल्ट भी देख लें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत और अच्छा ये तैयार हो गया है। और दूसरा ये वाला है, ठीक है। इसके साथ जो ये संचेरिया आपको नज़र आ रहा है, ये भी हैदराबाद में जाना है। और ये बेल जो है पोटैटो वाइन, ये महरून कलर की, ये भी उनकी है। और एग्लोनीमा भी है, वो अंदर पड़ी है। इसके साथ साथ गोल्डन मनी प्लांट है, और भी इनके काफ़ी पौधे हैं इधर उधर पड़े हैं, वो मैं एक दफ़ा जमा कर लूँगा। ये स्कोनियम है। और ये आपको दिखा दूं, जो मनी प्लांट मैं ख़ुद तैयार करता हूं, वो भी आपको अच्छी तरह से मैं चेक करवाता हूं। ये देखें, हाँ जी, ये देखें जी, आपको मनी प्लांट में जो आज चेक करवाने वाला हूं, ये मेरा अपना तैयार किया हुआ है। जो चीज़ मैं अपनी तैयार करता हूँ, तारीफ़ अल्लाह की ज़ात की है। लेकिन ये है कि मेरी तैयारी करने का मकसद ये होता है, हर चीज़ जो है वो बेहतरीन होनी चाहिए, उसके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए। ये जो हमारे बड़े चाहने वाले हैं, दीद लिहाज करने वाले हैं, शुजा साहब हैं, शुजा साहब, मैं बहुत उनकी कदर करता हूँ। इस फील्ड के अंदर, इस काम के अंदर सबसे ज़्यादा मुझे फोर्ड करने वाले और इस काम के अंदर मेरी फुल सपोर्ट करने वाले शुजा साहब हैं। जो बाहर होते हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत तंदरुस्ती दे। काफ़ी दिन हो गए मेरी व्हाट्सएप पर सलाम दुआ मेरी उनके साथ हुई थी, उनको भी थोड़ी सी चोट लग गई है। अल्लाह ताला की ज़ात उनको तंदरुस्ती दे, सेहत दे। अल्लाह ताला उनके माँ बाप को भी तंदरुस्ती दे। और जितने मेरे बहन भाई हैं, चाहने वाले हैं, थोड़ा सा मैं भी बीमार, बुखार हो गया था, तो इस वजह से ज़्यादा प्रोग्राम मैं नहीं दे सका हूँ। ये मैंने मनी प्लांट तैयार किया है, आप भी देखें, इसी तरीके का तैयार करें। जिस तरीके आपको समझाता हूँ सेम वही चीज़ें आप लोग डाला करें। ये देखें जी, ये मनी प्लांट है, ठीक है। इसके अंदर कोई केमिकल खाद वगैरह नहीं होती, बेहतरीन रिज़ल्ट है। और ये एक पौधा नहीं है, ये आप चेक कर सकते हैं। इस तरीके का मैं काम करता हूँ। ये ज़रा चेक करवा दें। जिस जगह पर भी आप देखेंगे मनी प्लांट, आपको इसी तरीके का ही नज़र आएगा। ये देखें, जो मर्ज़ी आप पौधा उठाएंगे, ये लें, ठीक है। इस तरीके का काम है, बेहतरीन तैयारी। और इसके साथ जो मैंने आगे भी बड़े ये पोट के अंदर भी तैयार किया हुआ है, वो सामने जो संचेरिया नज़र आ रहा है, ये भी मेरा अपना कटिंग से तैयार किया गया है। और मैं आपको बताऊं, मैं यहाँ से एक मॉडल टाउन के अंदर नर्सरियाँ हैं, जो आप यकीन करें मुझे ख़ुद भी अफसोस होता है, लेकिन मैंने भी थोड़े से पौधे रखे हुए हैं। ज़्यादा नर्सरी तो मेरी नहीं है, लेकिन जितनी मैंने चीज़ें रखी हुई हैं साफ़ सुथरी और सुलझी भी रखी हैं, हर चीज़ को समझ जान के। दूसरा ये है कि जो चीज़ भी आप तैयार करें, अच्छी चीज़ तैयार करें। कनेर का मैंने पूछा, कनेर उन्होंने कहा जी 2500 और 2000 1500 रुपया कनेर का रेट है। मैंने कहा यार कुछ आप खुदा का खौफ करें, इतनी महंगी। फिर मैंने उसी वैरायटी की कनेर
ان کی میں کلمیں لے کے آیا ہوں، وہ بھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں۔ وہ کلمیں میں نے اسی دن ہی لگا دی تھی۔ اگر یہ میں اس کو تیار کرتا ہوں تو یہ کلمیں تیار ہو جائیں گی تو اس کی اپڈیٹ بھی آپ کو شیئر کروں گا۔ یہ کلمیں چیک کروا دیں، یہ اسی نسل کی میں نے کلمیں لگائی ہیں جو 2200 روپے بتاتے ہیں۔ میں نے اپنے ایک کسٹمر کو دی ہے، انہوں نے پیسے تو دے دیے ہیں لیکن انہوں نے میری قدر کرتے تھے، لیکن مجھے بھی یہ ایسے ہی لگا کہ اتنا مہنگا کیوں ہے۔ ٹھیک ہے، اگر یہ تیار ہو جائے گی تو فل ریٹ رکھ کے میں اس بندے کو بتاؤں گا کہ یہ آ کے میرے سے آپ لے جائیں۔ اتنی بھی لوگوں کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی چاہیے۔ مانتا ہوں آپ کی تھوڑی سی نرسری بڑی ہے، تو ہمارا تو ایک چینل کی وجہ سے ایک گارڈن ٹیپ کام ہے۔ اس کے ساتھ یہ پتھر چاٹ جو ہے، یہ شجاع صاحب نے کہا تھا کہ اس کے اوپر پروگرام کرو۔ شجاع صاحب میں نے اس کی کٹنگ لگا دی ہے، اس کی اپڈیٹ بھی شیئر کروں گا تسلی سے، پھر میں آپ کو واٹس ایپ پر بھی بتا دوں گا۔ اس کے ساتھ میں تھوڑا سا آگے آپ کو لے کے چلتا ہوں، اس پٹے پہ آ جائیں۔ یہ والا جو ہے، یہ والا جو آپ کے سامنے پڑا ہے، یہ پٹا لگا ہوا ہے، اس کے اندر کلینچیو ہے، اس کے علاوہ یہ کافی چیزیں مکس ہیں، اور یہ چھوٹے والا لاٹسٹونیا بھی ہے جو مدر ہوتا ہے، بالکل بون سائز ٹیپ۔ یہ دیکھ لیں یہ کتنا چھوٹا پودا ہے، اس کو ابھی یہ کلیوں سے بھی اور پھولوں سے بھرا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ والا بھی بڑا ہے۔ ٹھیک ہے، اب میں آپ کو دوسری چیز چیک کرواؤں، سیرا بیل کیا ہوتی ہے۔ چھوٹی سی ٹہنی ایک لگا کے لوگوں کو 200-300 روپے کی لوگ دے دیتے ہیں، تو یہ بھی بڑا افسوس ہوتا ہے۔ پودا جو بنائیں اچھا بنائیں، اس کی کوالٹی رکھیں تو ریٹ بھی اچھا دیں تو آپ کو بندہ کو ریٹ دیتا ہے۔ یہ چیک کر لیں، سیرا بیل ایسی ہونی چاہیے، یہ جس کو آپ پردہ بیل کہتے ہیں، اس طریقے کی تیار ہو۔ یہ میں نے کلموں سے تیار کی ہے، اور پودا آپ دیکھ لیں کتنا پیارا اور بشی بنا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے، چھوٹے گملے کے اندر ہے، اس کا ریٹ بھی جو ہے وہ مناسب ہوگا۔ تو ساتھ میں اس میں کافی چیزیں میری مکس پڑی ہیں۔ ایلو ویرا میرا آپ چیک کر سکتے ہیں، آپ کو دور سے پتہ چلے گا کہ ایلو ویرا کیا ہوتا ہے، اور لوگوں نے بے شمار کمنٹ بھی کیے ہیں اسی طریقے کا۔ آپ یہ ایلو ویرا سارا چیک کرتے جائیں، ایلو ویرا اچھی طرح سے چیک کریں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ایلو ویرا کیا ہوتا ہے۔ فل دھوپ اور ٹمپریچر کے اوپر یہ پڑا ہے، کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا اس کو چھاں پہ لے جو، اس کی ہلکی سی اس کو اگر چھاں ملتی ہے تو اس کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، بالکل اس کو بند چھاؤں میں نہ رکھیں۔ اور یہ میرا جیٹ پلانٹ جو ہے، یہ میں نے جو تیار کیا ہے، ونٹرنگ جیو پڑی ہے، یہ مونگرا پڑا ہے، اس کے ساتھ یہ سنیک، اور یہ میں آپ کو چیک کروا دوں، مجھے کسی نے کمنٹ کر کے کہا تھا کہ جی یہ سنیک پلانٹ جو ہے، یہ والا آپ کو اس کا تھوڑا سا اندازہ ہوگا، میں یہ آپ کو بتاتا ہوں۔ اچھا، دوسرا واٹس ایپ پر بتا رہا تھا کہ جی یہ جو آپ نے تیار کیا ہے مرتضیٰ صاحب سنیک پلانٹ، یہ میں اس کا لنک بھی ڈال سکتا ہوں۔ یہ دیکھ لیں اس کی گروتھ، اور یہاں سے اگر آپ دیکھیں گے تو یہ ایریا بھی چیک کر لو، یہاں سے چیک کرنا چاہتے ہو تو یہ دیکھ لیں، اس کو پھاڑ کے یہ اس کے پودے باہر نکلے ہیں۔ ٹھیک ہے، ابھی یہ زبردست تیار ہو گیا، میں اس کو گملوں کے اندر شفٹ کر دوں گا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ چلنا ہی نہیں جس میں آپ نے لگایا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ شکر الحمدللہ، مرتضیٰ مالی کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے بڑا فیض رکھا ہے۔ اور یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے، میں نے آپ کو چیک کروا دیا ہے، یہ بہترین اس کی تیاری ہے۔ اور دوسرا یہ کافی جو ہے نا وہ پودے پڑے ہیں، لیکن ورائٹی اتنی ہیں، میں آپ کو پھر کبھی پروگرام اس پر بناؤں گا۔ یہ بھی ایلو ویرا پڑا ہے، تو ضرور میں ایک ایک کر کے آپ کو چیک کروا دوں گا، اور فل ویڈیو ہوگی، فل پروگرام ہوگا۔ تو ٹھیک ہے جی، آج کا ہمارا اتنے ہی پروگرام ہے، تو ملتا ہوں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ، تب تک اللہ نے